नाज़रीन, मैं हूँ सादिया इमाम और आप देख रहे हैं समा के मेहमान। आज जिस पर्सनालिटी से मैं आपको मिलवाने के लिए लाई हूँ वो मीरा जी हैं, जिन्हें खबरों में रहना आता है। एक आप है जिसका नाम है आमिर लियाकत। जी हाँ, मैं आमिर लियाकत आपके घर आई हूँ। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसे? थैंक यू, बहुत बहुत मुबारक हो आपको अपनी जिंदगी की नई शुरुआत। कैसी? अल्लाह का शुक्र है। डॉक्टर साहब के सामने बैठते हुए ना हमेशा सा थोड़ा सा घबराहट से होती है, बिकॉज इन सच इंटरव्यू कोई किसी का कर ही नहीं सकता, तो हम कैसे इनसे बात करेंगे। कुछ ना कुछ ऐसा चुटकुला आप कर देते हैं। आम खा लो, आम कहाँ से लाते हैं ऐसी वाली चीजें? आम असल में आम लोग खाते हैं। अगर आम खास लोग खाएं तो वो तो कांटे से खाएंगे। ओ मैंगो, तो जो आम लोग होते हैं वो इसी तरह आम खाते हैं। मेरा बस चले तो मैं जरदारी साहब को भी ऐसे आम खिलाऊं। आम खाएगा आम, लेकिन खिला नहीं पा रहा मैं। तुम तो बहुत हंसती खेलती रहती हो। हमेशा हम लोग का तो मतलब घर पे यही रहता है कि कोई हंसी मजाक या कोई ऐसा डिस्कशन निकल आता है। माशाल्लाह से इज वेरी जॉली। ये डॉली है, मैं जॉली हूँ। ये डॉली है, ये जॉली है। जी। आज जो जोड़ी है मेरे साथ मौजूद, डॉली जॉली की है। तो ये जो एक डॉली जॉली की जोड़ी बनी, ये राज जानना जरूरी है। ये कैसे, कहाँ क्लिक हुआ कि यार आपने बना दी जोड़ी? रब ने बना दी जोड़ी। शी इज द वन। जिसे होता है दिमाग कभी-कभी आपको लगता है कि यार यहाँ वो एक पुराने जमाने का गाना था ना, इरादा करो तो पूरा करो। जो वादा करो तो पूरा करो, कोई भी ना काम अधूरा करो, प्यार करो तो पूरा करो। पहली नजर का प्यार था ये। देखिए हमारी जो पहली शादी थी वो तो अरेंज थी। जी, वो तो मुझे पता है। कोई लव मैरिज नहीं थी, ये लव मैरिज है। जब आपने इरादा किया, आपने बुशरा भाभी से बात की? उनको मालूम था, है ना? क्या रिएक्शन? उनको मालूम था, लेकिन जो उन्होंने बताया ऐसा लग रहा था उन्हें अभी पता चला, वैसे मालूम था उनको मालूम था। लेकिन देखें, एक औरत के लिए इसको कबूल करना थोड़ा सा एक रिएक्शन तो वो कबूल जरूर ना करें, बिल्कुल सही बात है। ये बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन वो आपस में कर लेते हैं ना, ये ट्विटर और फेसबुक पे थोड़ी करते हैं। तो रह गया उस जो ट्विटर की बात है, हमने फैमिली के हवाले से कभी कोई बात नहीं कभी भी। अगर ट्वीट्स हुए भी तो पॉलिटिकल हुए। डॉक्टर साहब से बात जब हुई मेरी, तो मैंने कहा डॉक्टर साहब देखें, यू टर्न पे आप हमेशा कहते हैं जी यू टर्न लेते हैं, यू टर्न लेते हैं। मैं कहा एमक्यूएम ने तो सिखाया है यू टर्न आमिर भाई को, उन्होंने कौन सी नई चीज़ सीखी है? एमक्यूएम भी तो हर थोड़ी देर में यू टर्न लेती है और हर चीज़ ट्वीट कर देती है। नहीं, ट्वीट करने की बात नहीं। देखिए, यू टर्न तो खैर एक अजीब सी बात है। यू टर्न, मैं असल में जिस आदमी की पार्टी में उसका नाम इमरान खान है, और इमरान खान बॉलर है, अगर वो यू टर्न नहीं लेगा तो बॉलिंग नहीं करा सकता, तो सीधा रहना पड़ेगा। तो ये एक बिल्कुल गलत सी बात है कि वो बेचारा अगर सीधे जाता है तो पवेलियन से बाहर निकल जाएगा, उसे वापस आना पड़ता है बॉल कराने के लिए। अच्छा, मेरे खिलाफ चूंकि नून लीग का मीडिया सेल भी काम कर रहा है ना। आपके खिलाफ सिर्फ नून लीग का मीडिया सेल नहीं कर रहे, काफी सारे मीडिया सेल्स काम कर रहे हैं जो आपको खुद आइडिया नहीं होता। जी। तो लेकिन नून लीग का जो मीडिया सेल है वो बाकायदा इसमें लग गया था। तो मरीम नवाज शरीफ को बहुत तकलीफ हुई थी। कैप्टन सफदर साहब ने भी दूसरी कर ली है, लेकिन उसके बावजूद जो है वो उनको बहुत तकलीफ है। तो उनके लोगों ने बड़ा काम किया। वो अब गंदी बातें जो की है, एक तो होती है तनकीद होती है कि भाई ये क्यों कर लिया आपने, क्या ये कर सकते, लोगों का हक है, लोगों का। और बिकॉज देखिए, एक चीज मुझे लोग बड़े आसानी से कहते हैं जी हम आपके लिए इसलिए बात करते हैं, आप पब्लिक प्रॉपर्टी। हम पब्लिक प्रॉपर्टी है, लेकिन हमारी पर्सनल लाइफ तो पब्लिक प्रॉपर्टी नहीं हो सकती ना। सादिया, हमारी, आपकी, सबकी, किसी की भी कोई प्राइवेसी इसलिए नहीं है। इंसान कहता है मेरी प्राइवेसी। यहाँ दो फरिश्ते आपके बैठे हैं, प्राइवेसी वैसे भी नहीं है। अब एक होती है इंसान की अपनी निजी जिंदगी। उस जिंदगी पर इंसान का अपना हक है कि वो कितना आपको बताए, कितना आपको नहीं बताए। मैं आपको घर में यहाँ तक लाऊं या मैं आपको बेडरूम तक ले जाऊं, बिल्कुल इस पर मुझे तो इजाजत दीजिए। लेकिन अगर मेरे बेडरूम में घुसना चाहते हैं तो भाई अपनी बेगम को साथ लाइए, रह लीजिए, हम बाहर चले जाते हैं। लेकिन ये ना करें कि आप अपनी मर्जी से सारी चीजें करें। ये एक मेरा ख्याल है कि ये बहुत टाइम लगेगा अगर ये हम लोगों को सिखाने लगे ना। भाई इसकी तालीम हमारे पास है ही नहीं। इसके लिए एक नया पाकिस्तान स्क्वायर 2 दोबारा बनाना पड़ेगा। नहीं, नया पाकिस्तान की इब्तिदा तो हुई और मुझे यकीन है ना, ये मुझे यकीन है कि ये नया पाकिस्तान बनेगा। तो वक्त रफा दे, तो वह कितना मुश्किल, कितना कठिन, कितना टफ लगा। बहुत सारे लोगों ने कहा होगा, बहुत सारे दोस्त होते हैं
آپ کے احباب ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کیا کر رہی ہو, کیا کہاں جا رہی ہو, ریئیکشنز آ رہے ہوتے ہیں, لیکن جو ریئیکشنز یہ آئے وہ نارملی ان لوگوں سے آئے جو میٹر نہیں کرتے. ماشاء اللہ سے میری فیملی ہمیشہ بہت سپورٹیو رہی. ان کو شروع سے سب نے دیکھا, ماں باپ نے پسند کیا, گھر میں انہوں نے جب بات آ کے کی تو کیونکہ یہ الگ سے ان کی پرسنالٹی بالکل پرومیننٹ ہے, الگ سے دکھائی دیتی ہے. اور میرے والد نے ان کو کہا کہ اگر شاید آپ کی جگہ کوئی اور انسان ہوتا تو ہم شاید امی نے بھی کہا کبھی ہم نہ کرتے, لیکن کیونکہ ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں اور ہم آپ کو جانتے ہیں تو اس لیے ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ جب آپ کسی رشتے میں جاتے ہیں تو سب سے امپورٹنٹ لوگ اگر کوئی آپ کی زندگی میں ہوتے ہیں وہ آپ کے ماں باپ اور immediate family. امیجیٹ فیملی. وہ ہمیشہ میرے لیے بہت سپورٹیو رہے, انہوں نے ہمیشہ ساتھ دیا اور ان کو شروع سے سب پتہ تھا. تو کبھی بھی مطلب میں نے نیگیٹیولی اس کو دیکھا ہی نہیں. اور باہر کے جو ریئیکشن آئے وہ میٹر ہی نہیں کرتے. جب ہم دونوں خوش ہیں تو پھر اور تھرڈ پرسن کا پھر کیا بیوی راضی تھے پھر کی کرے گا قاضی. لیکن یہ تھوڑی ہے کہ آپ کو کچھ پتہ ہی نہیں, آپ نے ایسی پوری کہانی ایسا بنا کے پیش کیا. عامر لیاقت حسین ایک ظالم سماج کا سلطان رائی ہے, اس نے یہ پتہ نہیں کیا کر دیا. میں نے سنت مطہرہ پر عمل کیا اور میں نے ایک بچی کا گھر بسایا, اس کا گھر بسایا اور اس کی مرضی سے بسایا, اس کے والدین کی مرضی سے بسایا. میں نے گھر بسایا, گھر اجاڑا نہیں, اور ایک اور بچی کا گھر بسا دیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ میں نے ایک سادات گھرانے میں شادی کر کے اپنے آپ کو عزت سے سرفراز کیا, ان کو نہیں اپنے آپ کو, کیونکہ سید لڑکی کو گھر لانا اپنے آپ کو عزت سے سرفراز کرنا ہوتا ہے. اس طرح کی زندگی کسی بھی فیصلے میں آتے ہیں اور وہ چھنی کی طرح چھن جاتے ہیں کچھ لوگ. آپ کو یہ چھنی دے دیتے نا اللہ میاں کے بیٹے, میرے پاس تو ہر وقت چھنی رہتی ہے, لوگ چھنتے رہتے ہیں, میرے تو کام ہی چھننے ہیں. آپ لوگوں نے اس والے فیصلے میں کتنے لوگ چھن کے سامنے آئے کہ بھائی یہ اپنے جو واقعی خوش ہوئے, جنہوں نے ایکسیپٹ کیا جیسا میں ہوں. میں خالد کہ بہت کم, کیونکہ زیادہ تر لوگ بہت خوش ہیں. اور اس کے علاوہ جتنے لوگ ہیں, اب ظاہر ہے کہ ان کو عارف الوی صاحب نے مبارکباد دی, ان کو خان صاحب نے مبارکباد دی. تو ہر آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ جی ڈاکٹر صاحب نے شادی کی, بہت اچھا کام کیا, شادی اور اعلانیہ کی ہے. اچھا ایک ہوتا ہے ایک ہوتی ہے شادی چھپ کر بھی یہ ہوتی ہے کہ اگر تو چھپ کے نہیں ہوتی. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, شادی اگر ہے نا, کیا بات ہے, شادی چھپ کے ہو نہیں سکتی, چھپ کے صرف ہو سکتا ہے. شادی کے لیے تو آپ کو لازمی قاضی چاہیے, 2 گواہ چاہیے, ایجاب و قبول ہوگا تو چھپ تو تک سکتی نہیں ہو. اب مسئلہ یہ تھا کہ شادی ہو گئی, لوگوں کو اب ناراضگی یہ ہے کہ ولیمے میں نہیں بلایا. وہ میں آپ کے توسط سے عرض کر دوں, ولیمہ میں نے کیا ہی نہیں ہے, وہ رخصتی تھی. کیونکہ میں الیکشن کا بڑا مسئلہ تھا, سما نے تو کمال کیا تھا الیکشن کے زمانے میں. بول بھائی عامر لیاقت, آپ کو پتا یہ ہے سما, عامر لیاقت یہ شادی وہ شادی. تو اس وقت یہ تھا کہ الیکشن کمیشن میں جو ڈیپینڈنٹس کا فارم تھا, اچھا اس میں ڈیپینڈنٹ کا جو کالم تھا اس میں نے ان کا نام نہیں لکھا تھا, اور اسپاؤس اس کے بعد ایس کی میں نے اسپاؤسز تو اس میں بھی نہیں لکھا تھا. تو مجھے بلا کے پوچھا کہ یہ آپ نے کیا کیا جب آپ کی, میں نے کہا میں تو ہے لیا. وہاں جا کے میں نے کہا, تو یہ کہتے ہیں کہ عامر لیاقت نے ادھر جا کے کہا, ویسے چھپ گئے تھے. میں نے کہا مجھے یہ بتائیے, جب رخصتی نہیں ہو. نہیں میں نے بڑوں کو دلیل دی. میں نے کہا ایک ہوتی ہے منقوہ, ایک ہوتی ہے زوج. اسپاؤسز کی اردو لغت فیروز اللغات میں ترجمہ زوج ہے بیوی. بیوی تب ہوتی ہے جب وہ شب عروسی گزار لیتی ہے. منقوہ شب عروسی نہیں گزارتی, لہٰذا اگر منقوہ کو طلاق ہو جائے تو اس پر عدت واجب نہیں ہے, اور بیوی کو طلاق ہو جائے تو پھر اس پر عدت واجب ہے. یہ قرآن کا فیصلہ ہے, ایک سورہ طلاق ایک سورہ نور ہے. آپ اس میں کالم میں اضافہ کیجئے کہ ٹو بی وائف کا, آپ نے اس میں اسپاؤسز اور ڈیپینڈنٹ رکھے ہوئے. تو وہ لوگ بھی ہنسنے لگے. الیکشن نے کہا آپ ایفیڈیوٹ جمع کرا دیں, اور یہ میں نے کہا ہے ہی نہیں, میں کیا کر سکتا ہوں. جن لوگوں نے کرٹیسائز کیا اس کے اوپر, ان کو خود بھی یہ بات سوچنی چاہیے کہ آپ اگر کسی کو لے کر آ رہے ہیں آپ عزت سے لے کر آ رہے ہیں. اس آدمی نے مجھے وہ کہہ رہے ہیں جی عامر لیاقت کو کہاں سے مل گئی چھوٹی عمر کی لڑکی. بھائی عامر لیاقت سے تو مل گئی, عامر لیاقت بن تو مل جائے گی, اس پہ کیا چل رہا ہے. میں عامر لیاقت بن جاؤ تو مل بھی جائے گی, جارج کلونی بن جاؤ تو مل جائے گی, عمران خان بن جاؤ تو مل جائے گی, عامر لیاقت بن جاؤ تو مل جائے گی. یہ بھی بڑا کیسا چل رہا ہے تمہارا یہ, تو اس میں چلنے سے کوئی فائدہ نہیں. یہ بتائیے کہ آپ نے بہت عرصہ ان کے ساتھ گزارا, اتنا عرصہ آپ کا رہا, وہاں سے کس طرح کے آپ کو بیانات کا سامنا کیا آپ کے کوئی دوست احبابوں نے؟ وہاں سے اس لیے رد عمل نہیں ہو سکتا, وہاں اتنی چھپ کے کام ہوئے ہیں کہ وہ مجھے شادی پہ تنقید نہیں کر سکتے. بہت صاحب کو پتہ ہے, تو چھوڑ دیا, وہاں اتنے چھپ کے کام ہوئے ہیں تو کر نہیں سکتے. لیکن اور بھی مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی کہ کیوں شادی کر رہے ہیں آپ, ایک حق دے نہیں کرتے, کیوں چھپ کے کرتے نہیں ہے نا, وعدہ کر کے رکھے ہوئے ہوتے ہیں کہ شادی کریں گے.
ये बहुत बड़ी बात है कि कोई आदमी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक ले बेचारी रहा तो है। टीवी की इतनी बड़ी एंकर है, उसके साथ क्या हुआ है, तो वहाँ उनको तो उन लोगों ने तो बड़ी हरकतें की हैं एमके वालों ने, तो उन्हीं में से बेचारी एक टीवी के एंकर है, एमके की कोई एक साहब है। तो ये नहीं है कि आप शादी कर लें, रुखसती बाद में कर लें, शादी तो कर लें, घर वालों को तो इत्मीनान दिलाते हैं। इत्मीनान दिला। बच्ची किसी के घर की है, बाप आपका भी बाप था, मेरी भी, इनके भी वालिद हैं, बोझ होता है बाप के साथ कांधों पर, वो कहते हैं मेरी बेटी रुखसत हो जाए, चली जाए, तो ये एक इटर्नल काम है, ये ख़त्म नहीं हो सकता, वो भी इटर्नल है, मेरे बच्चे ख़त्म नहीं हो सकते, तो मुझे जीने दो मेरी ज़िंदगी में, और अपनी अपनी ज़िंदगी सब जी लें। आपको दो में से किसी एक से डरना है, या तो अल्लाह से डरना है या बीवी से डरना है। मैं कहती हूँ कि हाँ, अल्लाह से डरना है या दुनिया से डरना है, हम इसमें मतलब अल्लाह से डरना है कि अगर आप गलत काम कर रहे अल्लाह ना हैं करे। तो फिर आप ये सोच लें कि अल्लाह ताला सब देख रहा है, और वो ज़्यादा बड़ा गुनाह है। बहुत बड़ा गुनाह है। बीवी को फिक्र नहीं होती कि आदमी कुछ उल्टा सीधा करता है, मियाँ मेरा रहे। अरे तुम्हारे चक्कर में वो गंदे काम कर रहा है, गलत हो जाएगा वो, उसे अल्लाह से डरने दो, अब से अपनी जात से मत डराओ। तो खुदा से डरने का मतलब ये कि आप दूसरी शादी कर लें या तीसरी शादी कर लें, जो भी आपने करना है, लेकिन कोई गलत काम ना करें, उस तरफ ना जाए, ताकि बीवी नाराज हो। बीवी तो होगी नाराज, वो थोड़ी देर के लिए होगी, और अगर उसको वो पता चल जाए तो आप करें तब भी नाराज होगी, तो अब उसको थोड़ी देर की नाराज होगी। और अल्लाह ताला की कुछ हिकमतें ऐसी हैं कि खुद ब खुद सही हो जाता है। ये शादी बिल्कुल इसी तरह है जिसको सब्र जमील कहते हैं, इंतकाल के बाद करार आ जाना, तो आ जाता है करार आ जाता है। लाइफ में ऐसी कौन सी चीजें हैं जो आपको लगता है कि अगर ये औरतों में या मर्दों में ये चीजों को बैलेंस लेके चलें तो इस तरह की नौबत नहीं आती? मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास होते हैं, और लिबास का मतलब होता है वो यूब की पर्दादारी, यानी अल्लाह सत्तारुल यूब है और बंदों से ये चाहता है कि वो अपने बंदों तो किसी का पर्दा रखो, मैं तुम्हारा पर्दा रखूंगा। तो ये आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही हैं कि यकीनन रीजंस होते हैं। एक शादी होती है जो ज़ौक़ और शौक़ से की जाती है, बिल्कुल ज़ौक़ और शौक़ से शादी वो होती है जो आप पहली कर लेते हैं उसके बाद अगर आप फिर शादी कर रहे हैं बेवजह तो आप अय्याश हैं, बिना वजह में कर रहे हैं आप शादी। और अगर आपकी कुछ लोग होते हैं जिनकी मर्द ऐसे होते हैं जिनकी जिस्मानी ज़रूरतें ही पूरी नहीं हो पाती, तो भाई तुम इसीलिए कह दिया 4 उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उनका ये पूरा फैसला मौजूद है, पढ़ने वाले ज़रा पढ़ लें। उनके पास एक बीवी आई, उन्हें शिकायत आकर की कि मेरा शौहर दूसरी करना चाहता है, तीसरी करना चाहता है, तो आपने फरमाया करने दो, अगर वो करना चाह रहा है तो शादी करना चाह रहा है, तुम नहीं जानती कि उसकी कुछ ज़रूरियात ऐसी होंगी जो करना चाह रहा है, शादी उसे करने दो, रोको मत, वरना वो गुनाह की तरफ राग़िब हो जाएगा। तो मगर हम ये समझते हैं कि हम जिस माशरे के अंदर रह रहे हैं वहाँ कोई मयार होता है शादी का, आप किसी वजह से करते हैं। पहले तो मैंने आपको बता दी किस वजह से हो गई। दूसरे हालात ऐसे होते हैं, देखिए मियाँ बीवी को कहते हैं गाड़ी के 2 पहिए, बड़ा अजीब व गरीब सा है कि पहिए 2 पहिए नहीं होते, मियाँ बीवी एक दूसरे का सहारा होता है ना। हाँ, सहारे में अगर एक भी तरफ का सहारा अपना कंधा नीचे कर दे और दूसरा गिर जाए तो फिर देखिए मेरी मिसाल अगर आप ले तो मेरी ना अम्मी है, ना मेरे अब्बू है, ना मेरा भाई है, ना मेरी बहन है, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरा सब कुछ है। उनकी अम्मी भी है, उनकी बहनें भी हैं, सब कुछ है। अब मैं आता हूँ या मैं कुछ हूँ तो मैं अपने बच्चों को भी अपने से दूर देखूँ, अपनी बीवी को भी अपने से दूर देखूँ, मैं बहुत मुश्किलात और परेशानियों में भी होता हूँ। फिर वो कहानियाँ, वो दास्तानें, जब जंगल में आग खुद भी नहीं पता भाई मुझे, जब जंगल में आग लगती है तो उन दरख्तों का हिसाब तो होता ही है जो लगे होते हैं, साथ में उनका भी हो जाते हैं जो कभी उगे ही नहीं थे। तो मेरे साथ वो मसाइल हैं जो हुए ही नहीं कभी जिंदगी के अंदर, लेकिन मेरे साथ है। और फिर ये देखना, अगर आप YouTube पर एक वीडियो देखें, आइए हम दिखाते हैं आमिर लियाकत की गंदी हरकत जो उसने स्टूडियो में की है, और पूरी वीडियो देख लो, नजर नहीं आती गंदी हरकत। जनाब यहाँ से अब हम चलते हैं टेबल की तरफ। गालिब की सीरीज आप बस किसको देना पसंद करेंगे? मेयर कराची वसीम अख्तर को दूंगा। क्या सियासत चल रही है इनकी? दोबारा से आवाज आए लंदन से, हेलो, और बाद में सब यही माफिया मांग रहे, भाई अपने साथ भाई। समाज की वजह से एक चीज ये हुई है कि हमारा ये छोटा सा फ्लैट जो है वो सबको अब नजर आ जाएगा। जी कि ये वो लोग जानना चाहते थे कहाँ रह रहे हैं।
इस बात पे मैं आपकी बड़ी इज्जत करती हूँ कि जहाँ आपने अपने सगे भाई को डिसोन बिल्कुल किया मैंने, बिल्कुल किया, बिल्कुल किया। मैं कोई अहले बैत थार से बड़ा नहीं हो सकता। और कोई अगर ये कहे, मतलब लोग कहते हैं ना खून खून होता है, यहाँ स्टैंड लिया और आपने वो नहीं, कोई अगर अपने आप को इमाम मेहदी कहना शुरू कर दे तो मैं मान लूंगा। क्या, कैसे मान लूंगा मैं? उसके अलावा कोई अकायद और नजरियात से बिल्कुल बाहर ही निकल जाए, ये नहीं हो सकता। देखिए नहीं, हम पंचतन के गुलाम हैं, हमें फख्र है इस बात पर, जिंदगी भर पंचतन के गुलाम रहेंगे। कोई इससे आगे बढ़ जाए हम उसे बढ़ने भी नहीं देंगे। तो ये हमारी जिंदगी का हिस्सा है। ये है आपकी तरबियत की जड़। आज ही कंपटीशन हो जाए कि हमें भी ज्यादा अच्छा खाना बनाना चाहिए शादी। ये बताएं कि यहाँ इस घर में जब आए तब इस घर के मुताबिक जितना मेरे को यहाँ सुकून ही किसी जगह नहीं। दोनों का कंपटीशन चलता है? नहीं, बहुत प्यारे तरीके से रहते हैं। है? नहीं, ये बताएं ना, ये कहते हो कि मैं जल्दी बनाता हूँ, तुम लेट बनाते हो, ये करते हो, वो करते हो। कितना बीच में मीन में नाक निकालते, नमक ज्यादा हो गया, मिर्ची ज्यादा कर दी। कभी मिर्ची नमक ज्यादा नहीं हुआ जी। वैसे इनकी आदत भी तो है, हाँ। खुद भी तो मिर्चियाँ डाल देते हैं, बकबक भी डाल देते हैं। कहता तो हूँ कुछ आजी कि आपने क्या किया है, कहते हैं ना, अरे हाँ, क्या थोड़ा किया? बहुत ये कहते होता हैं है क्या जी। किया आप, इतने मजे का क्यों बना दिया? हाँ। देखिए लोग ज्यादा ज्यादा कहते बचा हैं, रहे हैं। अरे ये भी तो कमाल है ना। अब आपने इतने मजे का, ये क्या है ये जो आपने बनाया? हमारे जो मैडम है रोस्ट है ना, रोस्ट। बहुत अच्छे हैं, हमारे साथ जो है बहुत ये अच्छे क्या हैं। है ये बता दो। ये तो बता दें क्या है? तुम मोटे भाई के आदमी लग रहे हो यार। तुम हो यार, ये बता दो ये क्या है? चिकन रोस्ट। चिकन रोस्ट। ये रोस्ट में बहुत मजे का बना है। Seriously। हमारे साहब बहुत अच्छे थे, हमारी टांग टूट गई थी, उसके बाद हमारे साहब हमें टांग लगा के दी। और उसके अलावा हमारे साहब हमारा बहुत ख्याल रखते हैं। हमारे साहब ने हमें कभी परेशान भी होने दिया, होने नहीं सारे दिया। घर के अखराजात वो पूरे करते शुक्र हैं। करें ये हमारे वो साहब आदमी है जिनके नौकरों के अकाउंट से करोड़ों रुपए निकल हाँ, जाते हैं। यार ओ, हमें ये देखिए, हाँ, आपको हमारे कमाल साहब ने मैंने एक अकाउंट भी खुलवा के दिया है, उसमें अरबों रुपए भी है। रुपए भी हैं। और फिर हमें हर साल हज पे भी भेजते हज पे भेजते उम्रा हैं, भी कराते कराते हैं, उम्रा भी। लेकिन वो अरबों रुपए जो हम छू नहीं सकते हाँ, चुनी से। क्योंकि वो हमारे अकाउंट में है ना। लेकिन मैं अब चलना चाहूंगी यहाँ से निकल के हाथ धो के इनके ऑफिस तक, क्योंकि मुझे वहाँ चाय पीनी है और कुछ बातें अगर तू हमें इजाजत तुम दुबई बिल्कुल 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 दुबई कुछ बातें ऑफिस बिल्कुल बस आप guilty feel कहने चाहिए, मेन टू मेन टॉक होनी चाहिए। मैन टू मैन। अभी हम देखते हैं इलेक्शन गुजरा, इलेक्शन से पहले क्या आपके बयान? आपने बड़ा एक बयान दिया था, आप इमरान खान को लीडर ही नहीं मानते, फिर उसी पार्टी के साथ जुड़ के और कमाल इलेक्शन का जीत रहा। देखिए, मैं कायद आज़म को अपना लीडर मानता हूँ और कायद आज़म पहले कांग्रेस में थे, बाद में मुस्लिम लीग में है, तो मैंने वही किया जो कायद आज़म ने किया। Simple सी कमाल बात। है यार, आप बहुत कमाल है। और मेरे खुदा की कमाल के आदमी हैं आप नहीं, कमाल का आदमी नहीं हूँ मैं। बहुत कमाल का आदमी नहीं हूँ मैं। कमाल का आदमी नहीं हूँ मैं। कमाल का आदमी अगर मैं होता तो हार जाता। आप कमाल का आदमी बिल्कुल नहीं हूँ। कमाल का आदमी नहीं हूँ। कमाल के आदमी तो आप ऐसे बन भी नहीं सकते ना, वो वाले आप वो मुस्तफा का आदमी हूँ। मुस्तफा का आदमी हूँ। तो मुस्तफा की रहमतें भी आप मुस्तफा की रहमतें में उनका आदमी हूँ, उनका चले आशिक हूँ। मुस्तफा और कमाल के बाद निकल ही आई, तो मुस्तफा कमाल साहब के लिए बात करते हैं कि वो आए, दावे बड़े, इतने बड़े बड़े दावे किए और इतनी बरमला उन्होंने जिस तरह इल्ज़ाम दिया और सब कुछ उठा के अपने कायद के ऊपर रख दिया और उसको बागी भी कहा, उसको सब कुछ कहा। ये कौम जो कि तहजीब याफ्ता कौम थी आज बदतहजीब हो गई। क्या हो गया इस कम्युनिटी, कहाँ ले गया ये आदमी हमें? हमने मान लिया क्योंकि आप गवाही दे रहे हैं, आप इतने अरसे से उसके साथ हैं। वो अगर गद्दार है तो आप लोग किस सेशन में आते हैं? आप लोगों की सजाएं कहाँ आ जाती हैं? नहीं, 100% इन्होंने न सिर्फ देखा बल्कि हिस्सेदार रहे और फिर उसके बाद आकर इन्होंने पर्सनल अटैक्स किए प्रेस कॉन्फ्रेंस में। इनका सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि कुछ चीज़ें होती हैं आपके साथ लग जाए ना, वो आपको नुकसान देती हैं। इनके साथ डॉल्फिन लग गई थी। डॉल्फिन जो है वो कराची शहर में पानी नहीं है नलके में, मतलब वो डॉल्फिन लेके फिर रहे हैं, तो उसका तो इंतकाल होगा ना, तो इनका इंतखाबी निशान इन्हें ले लूँगा। इनके एक और साहब थे, जब मैं पीटीआई में शामिल हुआ, समा पे ही मुझे याद है अच्छी तरह, उसमें एक साहब थे, उनका नाम था रज़ा, तो उस पे एंकर ने कहा कि बड़ी अच्छी बात की, एंकर ने कहा कि आमिर लियाकत साहब आ गए पीटीआई में, तो इमरान इस्माइल साहब तो खुश हैं कि अब कराची में क्लीन स्वीप हो जाएगा। क्लीन स्वीप उस वक्त कहा था उसने,
تو انہوں نے کہا خوش ہوں خوش فہمی میں نہ رہیں. اب میں ان سے کہتا ہوں بڑی عاجزی کے ساتھ, آپ بھی خوش رہیں, ہم بھی خوش ہیں, کلین سویپ ہم کلین سویپ ہم نے کیا. لیکن یہ ایک بات جو مجھے سمجھ نہیں آتی عامر بھائی کہ آپ اتنا عرصہ کسی بھی پارٹی کے ساتھ رہتے ہیں, آپ کو اس کے اندر کی برائیاں اتنی لیٹ پتہ چلتی ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ ہیرو بھی, اور وہ اس لیول کا ہیرو نا جیسا آپ کو اپنا قائد رہا ہو کہ ایک آواز لگائے تو کراچی بند ہو جائے. کیا وجوہات ہیں, کیوں نہیں کراچی کے اوپر خرچہ ہوتا؟ دیکھیں میں جب پارٹی میں رہا اور اس کے بعد جب میں پارٹی سے نکلا, یہ تھا 2007 کا وقت. ابھی جب میں آیا تھا تو میں بڑے حادثاتی طور پہ آیا تھا کیونکہ مصطفیٰ کمال کی وجہ سے آیا تھا, اور کسی وجہ سے نہیں آیا. اچھا. ہاں میں اسی وجہ سے آیا تھا. یہ کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں آدمی, کیونکہ میں تو 10 سال, اچھا میں رہنے کے بعد کبھی آپ نے میرے منہ سے برائی سنی 10 سالوں میں؟ کبھی پارٹی میں تھے, ٹھیک ہے, نہیں آپ نہیں حصہ, لوئلٹی تو دکھائیں نا آپ نہیں. اب خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے ایسا ہو, میرا یہ زندگی بھر کا ساتھ ہے خان صاحب کے ساتھ, خدا نہ خواستہ ہو جاتے ہیں ڈفرینسز کبھی, ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی چیز ہے, لیکن میں خان صاحب کو چھوڑ کے خان صاحب کی برائی شروع کر دوں تو بڑی بری بات ہے. اول تو میں چھوڑوں گا ہی نہیں. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ انہوں نے ایک تو یہ کیا. آپ جو سوال کر رہی ہیں کہ آخر ایسی کیا بات تھی یا کیا, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ الطاف حسین صاحب نے پارٹی کو ایک بہت طریقے کے ساتھ ہینڈل کیا ہوا تھا. اس کے بعد آپ دیکھیں سب تتر بتر ہو گئے, ادھر ہے کوئی بہادر آباد ہے, کوئی پی آئی بی ہے, کچھ ہے. میں نے ایک مرتبہ, میں بڑا قریب تھا ان کے, تو اور آخری دنوں میں تو میں واقعی قریب تھا, ان کے آخری دنوں میں نہیں بلکہ میرے آخری دنوں 22 سنت جو تھی, تو انہوں نے مجھ سے, میں ان سے کہتا تھا کہ ایم کیو ایم کو الطاف حسین ہی ختم کر سکتا ہے, ایم کیو ایم کوئی اور نہیں ختم کر سکتا. کہ وہ کی کیا تمہارے کا مطلب؟ میں نے کہا آپ ہی کریں گے, جس دن کریں گے, اور کوئی نہیں کر سکتا. اور انہوں نے نہیں کیا, وہی کیا, 22 کو انہوں نے کیا. تو یہ ان کا ہی کام تھا. آپ لوگ بس اتنی وزارتیں رہی ہیں, آپ ہمیشہ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ لائی, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو 10 سال آپ لوگوں نے خود حکومت کی ہے. جی کی ہے, جب بالکل کی ہے. میں گواہی دیتا ہوں نا, مجھ سے پوچھے نا, جو حکومت ان کے ساتھ مل کر کی ہے, تو یہ کہنا کہ اسٹیبلشمنٹ نے کیا, اسٹیبلشمنٹ نہیں. عامر بھائی میں بالکل لاسانیہ سے پرے ہٹ کے, میں مہاجر بن کے نہیں, میں ایک کراچی والی بن کے ایک بات کرنا چاہتی ہوں. جب میں کسی بھی سندھ سیکریٹریٹ جاؤں, کہیں بھی جاؤں, مجھے کوئی مہاجر کیوں نہیں کسی بڑی سیٹ پہ دکھتا. اگر آپ نے آواز ہی مہاجر ہونے کے اوپر اپنی پوری دیکھیں, مہاجروں کے 2 طبقے تھے. ایک وہ طبقہ جو پڑھا لکھا تھا, اور ایک کنکٹا, شرری, کمانڈو. انہوں نے اس طبقے کو تو بھرا, لیکن جو پڑھا لکھا طبقہ تھا, جو بچے تھے جن کو نوکریاں چاہیے تھیں, جو یونیورسٹی کی تلاش میں تھے, جو چاہ رہے تھے کہ انسٹیٹیوٹ بن جائیں. پھر میں آپ سے کہوں گا ایک بات, پھر کہوں گا میں, حالانکہ لوگوں کو بڑا عجیب لگا, اس میں الطاف حسین کا قصور نہیں تھا, اس میں اس قیادت کا قصور تھا جو کراچی میں موجود تھی, جو پروجیکٹس چلا تو وہی رہی تھی نا. نہیں چلا وہ رہی تھی, لیکن پروجیکٹس بنا کے دیں گے تو کچھ ہوگا نا. انہوں نے کتنے پروجیکٹس بنائے پوچھ تو لیں. فاروق ستار نے کتنے پروجیکٹس تیار کیے. مصطفیٰ کمال جو کریڈٹ لیتے, سارا نعمت اللہ خان نے کیا تھا بھائی کام, جس پر آپ نے فیتے کاٹے. آپ نے خود کیا کیا؟ ایک کوئی چیز بتائیے, میں نے بنائی ہے, ہم نے خود بنائی ہے. جبکہ آپ آئی ٹی کی منسٹری آپ کے پاس, رضا ہارون صاحب آئی ٹی منسٹر تھے. نوجوان امور نوجوان فیصل زرداری جو بوڑھے نہیں ہو رہے, امور نوجوان ان کی بات منسٹری. اس کے بعد آپ مجھے بتائیں, یہ ہمارے بڑے ہی زبردست آدمی ہیں خواجہ اظہار صاحب, ان کے پاس باقی سارے وزراء. محمد حسین صاحب بلدیات کے وزیر تھے, بلدیات کے. بھائی کچرے کا انتظام پہلے کر لیتے اٹھانے کا, یا کچھ سسٹم بناتے کہ بارشیں ہوں تو پانی نہ بھرے. کچھ نہیں کیا. میٹروپولیٹن سطح پر ان لوگوں نے کوئی کام نہیں کیا, لیکن اپنے پہ کتنا کام کیا. خود سائیکلوں پہ آئے, چپلوں پہ آتے تھے, ربر کی ہوائی چپلوں میں آتے تھے. سوچیں آج لینڈ کروزر میں گھوم رہے ہیں, بڑے بڑے گفٹ کرتے. مجھے آج تک گفٹ ایسا کوئی نہیں, ہمیں تو کوئی, ہمیں تو چائے کی پیالی نہیں گفٹ کرتے. آج کل برا آ رہا ہے, پوچھ رہا, ہر کوئی بتا رہے جی, جس سے پوچھو بھائی یہ آپ کے پاس کہاں سے, وہ کہتے جی میرے تو دوست نے گفٹ کی ہے. بڑے کمال کے دوست. میئر کراچی صاحب جو ہیں, وہ آپ انہیں دیکھیں کہ وہ تجاوزات کی آڑ میں وہ چیف جسٹس صاحب کو ایک بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, چیف جسٹس صاحب کے آرڈرز کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور وہ یہ نہیں جانتے کہ چیف جسٹس صاحب نے جب ان کو بلا لیا نا, جس دن پتہ چل گیا. اب میں ریکویسٹ کروں گا سر بلا لیں, اور وہ پوچھ رہیں گے کہ ذرا بتائیے گا آرڈرز کیا تھے, دکھائیے گا. ہاں بھائی ذرا چیف سیکرٹری آئے, وہ تو سیدھے آدمی ہے بالکل, وہ تو نہیں چھوڑتے کسی کو, وہ نہیں, وہ کہتے بھائی آئے ذرا دکھائیں کون سے آرڈرز ہیں, پتہ چل جائے گا کیا ہوگا. اتنی انہوں نے دکانیں گرائی ہیں, غلط کام کیے انہوں نے. بھائی ایک پتھارا ہوتا ہے نا, پتھارا, کورٹ نے کہا پتھارے ہٹا دو, راستے صاف کرو. اب ان راستے کے پیچھے دکان ہے. کیا ریزن لگ رہا ہے کہ اگر یہ کورٹ کے آرڈرز کو بھی اب جا کے ایک کام کریں, تو ان کے پیچھے کیا آپ کو ریزن لگ, کیا سیاست چل رہی ہے ان کی اس کے پیچھے؟ بتاتا ہوں, بڑی بہترین سیاست ہے. یہ سب ایم کیو ایم ہے, اور یہ سب ایم کیو ایم سے مراد سمجھ لیں,
ये सब ये MKM वो MKM, हाँ ये वही ये वो MKM, ये सारे आप वही समझ हैं, सकते ये हैं। सारे वही हैं, अभी तक अभी भी यही है। और ये कर इसलिए रहे कि दोबारा से आवाज आए लंदन से, हेलो, ये सब इसलिए कर रहे हैं। ये आपको लगता है अमर भाई ये हेलो ये आ जाएगी, यही जो काम कर रहे हैं इसमें से आ जाएगी, और ये यही काम उनके लिए कर रहे हैं, सारा काम। क्योंकि जब इतना जब बवाल इतना मचेगा, देखे इतना ना, सब कुछ मार्टिन होगा। क्वार्टर से पाकिस्तान क्वार्टर से लोग निकल आए, पुलिस पे गोलियां चलानी। पुलिस को किसने कहा था गोलियां चलाने को? आम गरीब लोग है बेचारा, निकला है बाहर एहतजाज के लिए, पुलिस ने डायरेक्ट वो वाटर कैनन फेंकने शुरू किए कैनन और आंसू गैस की, इसलिए ताकि दोबारा से वो इंतशार बढ़े, नहीं दोबारा से हो कि महाजर के ऊपर तकलीफ का जुल्म हो शिकार रहा है, है, तकलीफ हो जुल्म हो रहा है उन पर, ये उन्होंने करवा दिया। उसके बाद अब ये जो इनक्रोचमेंट के चक्कर में हो रहा है, मुहाजिर जुल्म का शिकार है, ये हो भाई, ये 3-4 काम और करा देंगे वसीम अख्तर और ये दीगर सारे लोग मिलकर, और उसके बाद फिर आप देखिएगा, और ये सब, और बाद में सब यही माफिया मांग रहे, भाई हम तो साथ थे, भाई माफ कर दो, भाई माफ कर दो। गालिब की सीरीज आप बस किसको देना पसंद करेंगे? मेयर कराची वसीम अख्तर को दूंगा। अल्लाह की कसम, अल्लाह इमरान खान जैसा वज़ीर आज़म पाकिस्तान में ना हो, नहीं सुनता किसी की। मेरा एक सवाल कि जब हम इस तरह के नारे, जब मैं इलेक्शन लड़ी होती तो हम कहते हैं जैसा आपने कहा पाकिस्तान क्वार्टर के लिए, इसके लिए, उसके नारे तो लगा दिए, अब इसका हल आप लोगों ने कोई ढूंढा है कि इन लोगों की जिंदगी अब हल निकाल लिया हमने, वो भी हम आपको बताते हैं कि पहले हम इनको समझा ही रहे थे। चले अच्छा वो आपने सवाल कर लिया, बल्कि ये शायद फर्स्ट टाइम आएगी बात। गवर्नर सिंध ने इसमें बहुत बड़ा रोल अदा किया। हाँ, इमरान इस्माइल बड़ा शान, आप जानते हैं बड़े मजेदार आदमी, बहुत, और हमारे तो खैर दोस्त हैं, फन लविंग है, फन लविंग आदमी, पहला गवर्नर जो रोक सको तो रोक लो, तब्दीली तब्दीली तो इमरान इस्माइल साहब ने इसमें बड़ा की रोल प्ले किया, और उसके साथ हमारे MPs हैं दोनों, जमाल सिद्दीकी और मोहम्मद अली अजीज जी। अच्छा, खान साहब ने 15 करोड़ रुपए की ग्रांट सारे MNAs को दिए, लेकिन ऐसे नहीं थी कि वो करें ना, खान साहब ने जो कहा पैसे वैसे नहीं दूंगा मैं किसी को, ये अपने प्रोजेक्ट बना के PWD में दे, और उसके बाद मेरे पास आएंगे, मैं देखूंगा तो फिर होगा, ये है भाई इमरान खान। तो उसने कहा पैसे नहीं देना मैं किसी को, तो हमने उनको कहा आप एक सब्स्टिट्यूट जगह हम बता रहे हैं आपको, आप ये कर लें। अब कहीं जाके साजिया वो लोग राजी हुए। इतने अरसे से आप इंडस्ट्री से जुड़े रहे, आपकी कुछ क्लिप्स, क्या रिएक्शन आया आपका उस वक्त? नहीं, मैं तो अभी भी वैसे ही जैसा था। मुझे कोई फिक्र नहीं। हाँ, जब मैं हूँ वो हूँ, बस ये मुझे दुख था, ये मेरा वो रास्ता जो अल्लाह ने छुपाया था। वो मेरे दोस्त हैं जिनसे मैं बात कर रहा हूँ, टेलीविजन के ऑडियंस मुझे जो देख रहे हैं, वो मुझे मेरे इल्म की बुनियाद पर मुझे सुन रहे हैं, और मेरी अपनी एक जिंदगी भी मौजूद है। अब मैं जा रहा हूँ मिसाल के तौर पे बाथरूम में रफ़ा हाजत के लिए, वहाँ आपने कैमरा लगाया हुआ है ना, उसके बाद आपने वो दिखाया आमिर लियाकत मुमताज आलिम दीन कमोड में भी खड़े होते हैं। अरे भाई ये क्या बात हो गई यार, मतलब ये तो आपने गलत ज्यादती तो आपने की मेरे साथ यार, वहाँ कैमरा क्यों लगा दिया आपने, और उसे खुल के ये तो आपने साथ ज्यादती की, मैं वहाँ भी ना जाऊँ। मतलब मैं कोई ऐसा तो नहीं आया हूँ कि मेरे अल्लाह ताला ने हाजतें सारी खत्म कर दी है। बिल्कुल इसी तरह वो मेरे दोस्त बैठे, मैं उनसे बात कर रहा हूँ, आपने उसको ऑन एयर कर दिया, आज आप पूरी दुनिया में ऑन एयर हो रहे हैं। कुछ चीजें ठक रैपिड फायर वाला है, आप तो इस खुद बड़े कमाल करते हैं। तो जिस पार्टी पे तुम्हारे रैपिड फायर होती थी बहुत होते थे, और हम लोग फायर भी करते थे ना, रैपिड फायर ही होते थे। तो अच्छा ये स्नाइपर फायरिंग बिल्कुल। ये बताइए कि आपके पास 3 गिफ्ट्स हैं, फ्लावर, बुक, चॉकलेट। सियासतदानों में से देना हो तो किसको देंगे ये चॉकलेट? किताब में शेख रशीद को पढ़ने के लिए दूंगा, फूल मैं इमरान खान को दूंगा, चॉकलेट मैं स्पीकर को दूंगा, कौमी असेंबली के असद कैसर साहब को। इसी को मेरा माइक नहीं खोलते, तो मेरा माइक खोला तो मैं चॉकलेट दूंगा। असद कैसर साहब ये ना करें, देखिए प्लीज, अभी मैंने उनका शो किया था उनके साथ, तो माइक नहीं खोलते, पता क्यों नहीं खोलते, नजर नहीं आते मुझे। फिल्म, अरे आप तो गालिब कैसे भूल सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं भूल सकते। गालिब कैसे भूल सकते हैं? गालिब भूल नहीं सकता गालिब मैं सब पर गालिब हूँ, मैं गालिब भूल नहीं सकता। गालिब की सीरीज आपके पास 3 अददों, किस को देना पसंद करेंगे? सबसे पहले गालिब की सीडी मेयर कराची वसीम अख्तर को दूंगा कि वो उसको जरूर देखे गालिब, और उनसे पूछूंगा भी गालिब देखिए आपने कहीं। एक मैं फारूक सत्तार को दूंगा, बल्कि मैं बाकी दोनों फारूक सत्तार को दूंगा, क्योंकि एक उनको हारने के बाद मिलनी चाहिए, और एक वो जो ट्रिब्यूनल में पहुंच के उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं वहां पहुंचनी चाहिए, तो ये इनको मैं दोनों देंगे।
فلم اگر اب دوبارہ کریں گے تو یہ بتائیں کہ اپنے ساتھ ہیروئن کس کو لیں گے؟ نیلم منیر، مائرہ خان یا مہوش حیات؟ تینوں ہیروئن نہیں ہیں. اگر ان کو ویسے لینا ہو تو لے لیں آپ, لیکن ہیروئن نہیں ہے تینوں. تو پھر ہیروئن کون ہوگی بھائی یہ تو بتا دیں. میں ویسے سجیشن سے بڑھاتی ہوں. تو باقی جو ہے وہ اگر کسی کو ہیروئن لینا ہو تو میں توبہ کو لوں گا. بیٹھی ہیں بھائی, توبہ کو اجازت دیں گے کام کر دیں گے نا, پھر یہ تو نہیں ہوگا نا ایٹ ٹائم پہ کہہ دیں گے میں نے ان سے کہا ہے کہ بھئی آپ کو جو بھی آئے آپ کریں, آپ کام ہے نا. ایک ٹیلنٹ ہے آپ کے اندر تو اس کو بتاؤ. بالکل خوبصورت کریں گے آواز لوگ, ہے کانٹیکٹ کریں گے لوگوں کو, ہے نا. یعنی آواز بڑی خوبصورت ہے, آواز ہے ماشاءاللہ, چہرہ بھی خوبصورت. تو توبہ سے بھی پوچھیں گے. تو ویسے کبھی موقع ملا تو کریں گی کبھی؟ اگر کوئی اچھی آفر وغیرہ لگی اور سوٹیبل لگی تو ان سے ڈسکس کر کے ضرور, کیوں نہیں. یہ آواز بڑی خوبصورت, بات کرنے کا انداز. میں نے آپ کو نوٹس کروایا ہے, آئیڈیا ہوا ہے. آپ تو میں نے نوٹس کر کے چہرے بھی ڈلے نوٹس کر کے تو پروپوز آپ کیا, چہرے بھی ڈلے تھے تو بہن جا کے بتایا کہ بیٹا آواز بھی ہے. ویسے نوٹس ہر چیز کر کے ماشاءاللہ سے جو ہے. اچھا کتنے کو مین مناخ نکال دیتے ہیں بیچ میں کہ ایسی تیاری, یہ ایسے ایسے یہ لگا لو, یہ اچھا لگے. ان کو اس کی سینس بہت ہے, ان کو سینس بہت ہے. مین میرا کبھی نہیں, لیکن ہمیشہ جو بھی ایڈیشن کو بتاتے ہیں نا وہ اتنا پرفیکٹ, مطلب جو چیز مسنگ ہوگی نا یہ پکڑ لیتے ہیں کہ تو بس اس کے ساتھ میچنگ یہ چیز زیادہ اچھی لگے گی یا یہ چیز ہونی چاہیے, اور وہ اتنی ماشاءاللہ سے اچھی بیٹھتی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ میں کہتی ہوں کہ ماشاءاللہ ان کو جو فیشن سینس ہے وہ کسی کو نہیں ہے. واو. تو آپ سے بھی ایک ریپڈ فائر کرتے ہیں نا زبردست قسم کا. آپ کو فلم ملے, فلم میں آپ کو موقع مل رہا ہے فہد مصطفیٰ, ہمایوں سعید یا میرا بھائی عامر لیاقت. 100% زندگی میں بھی اور فلم میں بھی تم کچھ تو عمل کرو. نہیں اس میں اگر میرے ساتھ یہ ہم دونوں ہوں گے تو پھر ہم بہت سارے سین کھل کے کر سکیں گے نا. مطلب خیر اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, تو یہ مزہ آئے گا. ہم دونوں اگر کچھ ساتھ کریں گے تو ڈیفینیٹلی. یعنی کہ یہ سوال میں نے اس لیے کہتا تھا کہ باقی جو لوگ اپروچ کرنا چاہیں تو سمجھ لیں کہ اگر دونوں کو ساتھ اپروچ کریں گے تو زیادہ وہ. ہم سلسلہ فلم کا پارٹ 2 بنائیں گے. ہاں اپنی پروڈکشن میں بنائیں, اپنی پروڈکشن میں بنائیں, سلسلہ ختم بنائیں گے. یہ سلسلے ختم, ہاں فی الحال سلسلے چل رہے, سلسلہ ختم, سلسلہ ختم, جیسے وہ پاستا ختم, سلسلہ ختم, سلا بنائیں گے, سلسلے کا سلا, سلسلے کا سلا. خیر اینیوے آج کا یہ شو مجھے تو بہت میں نے انجوائے کیا, آپ لوگوں نے بھی انجوائے کیا. جانے سے پہلے آپ دونوں کو میں ایک دفعہ یہ پورا کیمرہ آپ کی طرف, جو آپ کے دل میں کچھ ہو وہ یہاں بول دیں. میرے دل میں بس ایک ہی بات ہے, میں یہ کہوں گا کہ جو دوسروں کو پریشان کرتے ہیں, یعنی جو پریشان ہوتے ہیں وہ تو کسی نہ کسی دن سکون میں آ جاتے ہیں, لیکن پریشان کرنے والے کبھی سکون میں نہیں رہتے. اس لیے پریشان کسی کو مت کیجیے, خدا کی تقسیم پہ راضی ہو جائے. خدا کی تقسیم پہ بالکل راضی ہو جائیں. اور آج کل دل میں کوئی بات نہیں ہے, دل میں صرف شوہر اور محبت ہے, اور گھر بس یہی ہے, گھر بسا رہے, اور مولا سب ہر بری نظر سے بچا کے رکھے اس گھر کو, خوشیاں قائم رہیں جناب. یار ایک چیز جاتے جاتے میں ضرور پوچھنا چاہوں گی کہ میرے خلاف جب کوئی بات ہوتی ہے میں تو بڑی خوش ہوتی ہوں. میں کہتی ہوں یار اس کا مطلب میں ابھی تک ان کے لیے اہمیت رکھتی ہوں. مجھے پی ٹی آئی میں شاید مجھے نکلوا دیتے لوگ, وہ خان پیار کرتا ہے مجھ سے, تو میری کوئی غلط بات بھی ہوتی تو اسے بھی چھوڑ دیتا ہے, وہ کچھ بھی ہوتا ہے وہ کہتے ہیں تم میرے وقار یونس ہو. تو یہ میں نے بڑی مشکلوں سے تمہیں میں نے اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے, اور یہ لوگ بڑا تنگ کرتے ہیں, بس تم مجھے سنا کرو باقی ساری چیزیں. ہاں کیونکہ جس زمانے میں نے ڈسپلن کی خلاف ورزی کی تھی تو مجھے عمران خان نے پرسنلی اس نے کہا کہ نہیں آپ نے یہ اب نہیں کہنا ہے, یہ نہیں بولنا ہے, اور آپ نے جواب دینا ہے ڈسپلنری کمیٹی کو. تو میں نے دیا تھا. ابھی کیا کیوں رکے ہوئے ہیں, آپ کو جانے نہیں دے رہے کیا معاملہ؟ جانے نہیں دے رہے کی بات نہیں, نام اندر کیوں بنا رہے بھائی, ایسی بات یار. اچھا ایک طریقہ کار ہوتا ہے, اندر نام لکھا ہوا ہوگا, چیک کر کے پھر جائیں گے. پھر میٹنگ ہے, میں شاید پہلے آ گیا ہوں, وہ شاید 10 منٹ پہلے آ گیا ہوں. آپ 10 منٹ پہلے آئے, کیا خوشی بہت تھی اس لیے پہلے آ گئے؟ نہیں وقت سے پہلے پہنچنا چاہیے. میرا لیڈر بہت اچھا ہے, جو میں اس وجہ سے. خان صاحب کی بڑی خوبصورت بات انہوں نے کہا کہ میں جب نکلتا ہوں کوئی بری چیز دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں دیکھو اس ملک میں کیا ہو رہا ہے. پھر بشرا بی بی مجھے کہتی ہیں آپ پی ایم ہیں, آپ کچھ کریں. مجھے تو بشرا کہہ نہیں سکتی, جو کہتی تو وہ کہتی. نہیں آپ لوگوں نے بھی کمال کام کیا نا, ادھر بشرا تو ادھر توبہ. لیکن یہ مجھے بتائیں کہ خان صاحب کہتے ہیں کہ اس پارٹی میں تو کوئی کسی کی سفارش نہیں چلتی, تو بہت سارے لوگوں کی آس بنی ہوئی ہوتی ہے. نہیں ایمان سے نہیں چلتی, میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں, اللہ کی قسم, اللہ عمران خان جیسا وزیر اعظم پاکستان میں نہ ہو, نہیں سنتا کسی کی, نہیں سنتا کسی کی. بھائی بہت سیدھا سچا انسان ہے, کوئی سفارش
कोई किसी नहीं, वो पूछते क्या ये बताओ, ये तुम ये क्या Logic दो नहीं ये बताओ, ये तुम ये मुझे बता रहे हो। मैंने एक बार मैंने उससे कहा कि भाई ये हम इसको इस तरह नहीं, तुम मुझे ये बताओ ये हम क्यों करें। हाँ। ये तो मैंने कहा खान साहब ये नहीं करना क्या है, मतलब क्यों करें ये बताओ, इसकी मुझे रीजन दो तुम। वही लॉजिक मैंने चाहिए कहा ना। कमाल आदमी है भाई आप। कभी कभी कुछ सही लोग गलत वक्त पे और कुछ गलत लोग सही वक्त पे हमें मिल ही जाते हैं, तो मेरा ख्याल है खान साहब उनमें से एक है ना। अल्लाह सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, और मेरा ख्याल है कि लोगों में अकल और शऊर दे। थोड़ा टाइम जहाँ हम लोगों ने लोगों को सालों दिए, शक्लें बदलती रही, टर्न्स इनके चलते रहे, तो मेरा ख्याल है एक मौका इस अकल को। और एक बात कह दूं, यू टर्न हर बड़ा लीडर लेता है और लेता रहेगा, तारीख में लेता रहा है और फिर लेगा, जो कर लो करना है। इसी के साथ इस सभा के मेहमान में आज आदि में हमको अब इजाजत दीजिए। आमिर भाई वैसे भी जिस शो में होता है 4 चांद लग जाते हैं, आज मेरे शो में 8 चांद लग गए। और चौधरी का चांद भाई मैं कह रही हूं, तो चौधरी का चांद हमारे साथ है। इसी के साथ आदि में हमको इजाजत। आप लोग से मुलाकात होगी नेक्स्ट संडे, नए मेहमान, नई जगह और नई गुफ्तगू के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।